बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हमारे चैनल पर प्रोडक्ट और फार्मूले की बात तो चलती रहती है, तो इंशाल्लाह चलती भी रहेगी। हमने सोचा है कि गिरदो नवा के मज़ीद कारोबारी आइडिया भी आप दोस्तों के साथ शेयर किया करें। तो आज हम प्रोडक्ट और फार्मूले से हटकर एक कारोबारी आइडिया आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं। दोस्तों ये सिर्फ एक कारोबारी आइडिया नहीं है, बहुत सारे लोग इस कारोबार से लाखों रुपए महाना कमा रहे हैं। नए बंदे के लिए थोड़ी सी मुश्किल होती है, हो सकता है किसी दिन वो 1 रुपया भी ना कमा सके, हो सकता है एक दिन में 10,000 रुपया भी कमा ले, हो सकता है एक दिन में सिर्फ 1,000 रुपया कमाए। जो पुराने लोग हैं, जो काफ़ी अरसे से ये काम कर रहे हैं, काफ़ी अरसे से नहीं, मतलब है कि जो लोग 5-7 साल से या 10 साल से ये काम कर रहे हैं, वो तो इस कारोबार से लाखों रुपए कमा रहे हैं। तो दोस्तों इस कारोबार के लिए आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है, आपके पास एक मोटरसाइकिल होनी चाहिए, और ये ज़रूरी है। इसके बगैर तो आप ये कारोबार कर ही नहीं सकेंगे। तो दोस्तों इस कारोबार को करने के लिए आपने सबसे पहले अपने विजिटिंग कार्ड बनवा लेने हैं, जिन्हें बिजनेस कार्ड भी कहा जाता है। सब दोस्तों को समझ नहीं आती, कुछ मेरे जैसे देहाती लोग भी होते हैं या पढ़े लिखे नहीं होते, तो उनके लिए मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि बिजनेस कार्ड बनवा लेना है। क्योंकि इस कारोबार में आपको जगह जगह अपना तारफ़ करवाने की ज़रूरत पेश आती है, और आपको अपना फ़ोन नंबर भी देना पड़ता है। तो आपके विजिटिंग कार्ड तकरीबन 500 से 600 रुपये तक आसानी से बन जाते हैं। ये कई साल तक चलेगी, तकरीबन 1,000 कार्ड आपका इतने में बन जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद आपको ज़रूरत पेश आएगी, सॉरी एक बात तो भाई मैं भूल ही गया, सबसे पहले मुझे तारफ़ करवाना चाहिए था। बल्कि टाइटल के मुताबिक आपको पता तो चल ही गया होगा कि हम क्या बात करने वाले हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बिल्डिंग मटेरियल के बारे में। चलें, बिजनेस कार्ड बनवाने तक तो हमारी बात हो गई, अब दोबारा रिपीट करना अच्छा नहीं है। तो इसके बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी बिल्डिंग मटेरियल, आपने कहाँ से लेना है और आपको कैसे मिलता है। आइए चलें आपको बताते हैं। दोस्तों ईंटें भट्ठे पर बनती हैं, ये तो सभी लोग जानते हैं। हर मैन्युफैक्चर को अपनी प्रोडक्ट को सेल करने के लिए सेलमैन की ज़रूरत होती है। आप किसी भट्टे वाले के पास जाएं, उनको कहें कि भाई मैं बिल्डिंग मटेरियल सप्लाई का कारोबार करना चाहता हूं, क्या आप मेरे साथ चल सकते हैं। वो आपको मोस्ट वेलकम कहेंगे, क्योंकि उनको ऐसे अफराद की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों इस काम के लिए आपको निकलना पड़ेगा नई आबादियों की तरफ, नई सोसाइटियों की तरफ। आपने हर उस साइट पर जाना है जहां खुदाई हो रही हो, और आपने हर उस साइट पर जाना है जहां मज़दूर काम कर रहे हों। आपने हिम्मत और हौसला नहीं हारना। ऐसा ना हो कि 2-4 साइटों से आपको आर्डर ना मिलें तो आप घबरा जाएं कि आर्डर तो भाई मिलते नहीं, अब क्या करें, घर चलते हैं। भाई कौन सा कारोबार इतना ही आसान है कि जिसमें जाते ही आर्डर मिल जाएं। वक़्त देना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगी। आपको एक दिन आर्डर नहीं मिलते, दूसरे दिन मिल जाएंगे, दूसरे नहीं तीसरे दिन मिल जाएंगे। भाई आर्डर इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे। आपने हिम्मत करनी है, हौसले और सब्र से ईमानदारी से काम लेना है। अल्लाह ताला आपकी ज़रूर मदद करेगा। इस कारोबार में आपको पैसे की ज़रूरत नहीं। देखें ईंटें भट्ठे वालों की हैं, रेत ट्राली वालों ने लानी है, आपको बस कमीशन मिलेगा। आपने हिम्मत करनी है बस। इस काम में जब बहुत सारे लोगों के पास आपके कॉन्टैक्ट चले जाएंगे, आपके विजिटिंग कार्ड चले जाएंगे, बहुत सारे ठेकेदारों से आपके राब्ते हो जाएंगे, तो लोग आपको घर बैठे भी ऑर्डर करेंगे। आप फिर ये भूल जाएंगे कि चल फिर के आर्डर नहीं मिल रहे, तो फिर क्या होगा, घर में बैठे भी आपको आर्डर मिलेंगे। अल्लाह ताला आपकी मेहनतों का सिला आपको ज़रूर देगा। वहाँ जाके आपने
ان کو سلام کہنا ہے، مالک کا پوچھنا ہے، ٹھیکیدار کا پوچھنا ہے، یعنی اس ترتیب سے آپ نے پوچھنا ہے السلام علیکم بھائی، یہ پروجیکٹ ٹھیکیدار چلا رہا ہے یا مالک خود کام کروا رہے ہیں؟ تو وہاں مزدور ہوں گے، ظاہر ہے جاتے ہی سب سے پہلے مزدور ہی آپ کے سامنے آئے گا۔ اگر کوئی ٹھیکیدار یا مالک آئے گا تو وہ بھی دور سے ہی پہچانا جائے گا، تو وہ آپ کی بات ٹھیکیدار یا یعنی وہ مزدور، اگر وہ خود نہیں ہے تو مزدور آپ کا تعارف کروا دے گا اپنے مالک یا ٹھیکیدار سے۔ تو آپ نے انہیں سلام کہنا ہے، سلام کے بعد آپ انہیں اپنا تعارف کروائیں گے، انہیں بتانا ہے کہ بھائی ہم بلڈنگ مٹیریل کا کام کرتے ہیں۔ آپ نے اپنا بیگ کوئی تھوڑا سا بڑا سا بنوا لینا ہے، اس میں سیمپل کے لیے کوئی 5-7 اینٹیں بھی رکھ لینی ہے۔ اگر آپ کے پاس سیمپل ہے تو آپ انہیں چیک کرائیں، یہ معیار ہے بھائی، یہ کوالٹی ہے، یہ اینٹیں ہمارے پاس ہوتی ہیں، اگر آپ کو ضرورت ہے تو ہم آپ کو اس ریٹ پر دیں گے۔ ریٹ آپ نے یاد رکھنا ہے، تو اگر اسے ضرورت ہوگی تو وہ آپ کو فوراً آرڈر کر دیں گے، اگر ضرورت نہیں ہوگی تو وہ آپ کو بتا دیں گے بھائی ہمیں کل ضرورت پڑے گی یا پرسوں ضرورت پڑے گی۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو مایوس بھی کریں گے کہ بھائی نہیں، ہم تو پہلے بھٹے والوں کو یا کسی سیل مین کو پیسے دے چکے ہیں، ہماری اینٹیں وہاں سے آ رہی ہیں، تو وہ آپ کو ٹال دے گا۔ بھائی اینٹیں سپلائی کرنے کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے، اور اس میں مارجن کتنا ہوتا ہے یہ بھی بات کرتے چلیں دوستو۔ اس میں مارجن ہوتا ہے 1000 اینٹ پر 200 روپے۔ اس میں بھاگ دوڑ کافی ہوتی ہے، تو 200 روپے تو بھائی آپ کا حق بنتا ہی ہے۔ ہاں ادھر دیکھیں، اگر آپ نے ایک ٹرالی آرڈر پکڑ لیا ہے تو چھوٹی ٹرالی میں 5000 اینٹ ہوتی ہے اور بڑی ٹرالی میں 6000۔ تو دوستو 1000 پر 200 روپے آپ کا پروفٹ ہے، آپ کا مارجن ہے، تو 5000 کی چھوٹی ٹرالی اگر آپ آرڈر کرتے ہیں تو آپ کو اس سے 1000 روپے ملے گا۔ اگر وہ کٹھی 2 ٹرالیاں آرڈر کر دیں گے تو ایک دن میں آپ کے 2000 روپے پکے ہوئے۔ اور بعض دفعہ 10-10 ٹرالیاں بھی آرڈر مل جاتے ہیں اگر پروجیکٹ بڑے ہوں یا آپ کو مختلف کئی جگہوں سے آرڈر مل جائیں تو۔ اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ دوستو آپ کاروبار کر سکتے ہیں مٹی، ریت یا گسو وغیرہ کا۔ اس میں کیا ہوتا ہے، آپ کو کسی ٹرالی والے سے کانٹیکٹ کرنا پڑتا ہے اور ٹرالی والے کو اپنا تعارف کروانا پڑے گا، اسے اپنا کارڈ دے دینا ہے، اسے بتانا ہے کہ بھائی میں بلڈنگ مٹیریل سپلائی کا کام کرتا ہوں، کیا آپ میرے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں؟ اگر میں آپ کو آرڈر دوں تو میں کمیشن پر کام کروں گا، اس میں ایک ٹرالی پر آپ کا 200 روپے ہوگا بس۔ اس کے بعد دوستو آ جاتی ہے باری بجری کی۔ اگر آپ کو کہیں سے بجری کا آرڈر ملتا ہے تو بجری میں جو پروفٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے تقریباً 2 روپے اسکوائر فٹ پر۔ مختلف علاقوں میں مختلف جگہوں پر بجری والوں کے اڈے ہوتے ہیں، وہاں بڑے بڑے ٹرک کھڑے ہوتے ہیں، چھوٹے بھی ہوتے ہیں، جس طرح کا آرڈر آتا ہے وہ ٹرک بھیج دیتے ہیں۔ ان کا یہ سپلائی کا کام بھی سیل مین ہی کرتے ہیں، اس لیے آپ ان سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو بھائی اگر بجری کا آپ ایک چھوٹا سا آرڈر پکڑ لیں صرف 4 سینکڑے کا، تو اس میں آپ کو 800 روپے ملیں گے۔ دوستو کام تو کافی ہے اس میں بھی، آپ کسی سریے والے سے بھی مل سکتے ہیں، لیکن زیادہ ٹینشن لینا بہتر نہیں ہوتا، اس لیے کام اتنا کریں جتنا آپ سنبھال سکیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو صرف اور صرف اینٹوں کا کاروبار کر رہے ہیں اور لاکھوں روپے کما رہے ہیں ماہانہ۔ تو میرا خیال ہے کہ اتنی لمبی چوڑی بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ پتہ نہیں کس کے کام آ جائے اور کس کی روزی روٹی کا بہانہ چل پڑے۔ جب تک وہ رزق حلال کماتا رہے ہمیں کریڈٹ ملتا رہے۔
तो नेकियों का ये सिलसिला जारी करने के लिए इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मज़ीद बिज़नेस आइडिया देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब कभी हम वीडियो अपलोड करें आपको इसका फ़ौरन नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वो वीडियो देख सकें। दोस्तों अब हम चलते हैं, अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।